बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया भर में और पाकिस्तान में ख़ुसूसी तौर पर देखने वाले सुनने वाले मेरे हाज़रीन नाज़रीन को सुल्तान कादिर अल्ताफ़ एडवोकेट का सलाम। मेरे दोस्तों, आज ये ख़ुसूसी वीडियो मैं इस टॉपिक के ऊपर बनाना चाह रहा हूँ कि मैंने ये यूट्यूब चैनल क्यों लॉन्च किया। क्या इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए मैं कोई आमदन जनरेट कर रहा हूँ या फिर इसका कोई और मकसद है। मेरे दोस्तों, आज सोशल मीडिया का दौर है। इस सोशल मीडिया के दौर को पॉजिटिवली इस्तेमाल करने की रेशो बहुत कम है और मुस्बत अंदाज में अगर इस सोशल मीडिया टूल्स को इस्तेमाल किया जाए तो हम बहुत ज़्यादा अपनी आने वाली नस्लों को इस हवाले से ट्रेनिंग दे सकते हैं, उनकी सोच में तब्दीली ला सकते हैं और उनके अफकार जो है वो तब्दील कर सकते हैं, बशर्ते कि हम मुस्बत अंदाज में इस टूल का इस्तेमाल करें। तो यूट्यूब चैनल क्यों मैंने लॉन्च किया, यूट्यूब चैनल लॉन्च करने की वजह क्या है और यूट्यूब चैनल से क्या मैं आमदन जनरेट कर रहा हूं और यूट्यूब चैनल से आप क्या कुछ हासिल कर सकते हैं, ये सब कुछ आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं अपना तारफ़ कि मेरी क्वालिफिकेशन जो है वो MMA है और इसमें स्पेशलाइजेशन मेरी इस्लामिक ज्यूरिस्प्रूडेंसी है और इस्लामिक ज्यूरिस्प्रूडेंस में जिसको आम फहम अंदाज में दर्स निज़ामी कहा जाता है, तो दर्स निज़ामी का मैं फारिग तहसील हूँ। वो इक्विवेलेंट टू MA इस्लामिक स्टडीज़ और MA अरबिक लैंग्वेज है और इसके साथ मैं MA एजुकेशन मैंने एलिमेंट्री में किया हुआ है और लॉ ग्रेजुएशन मैंने इसके बाद कंप्लीट किया और 15 साल से प्रैक्टिसिंग लॉयर हूँ। मैंने ये सोचा कि आने वाले जो यंगस्टर लॉयर्स हैं, आने वाले जो कम्युनिटी है, वो अपने इस प्रोफेशन से क्यों कर मैक्सिमम फ़ायदा जो है उठा सकती है। एक यूट्यूब बनाने का ये मकसद है। दूसरा यूट्यूब बनाने का मकसद ये है कि पाकिस्तान में बहुत सारी NGOs सोशल वर्क कर रही हैं महकमा तालीम के अंदर, एजुकेशन डिपार्टमेंट में, और इसके अलावा हेल्थ डिपार्टमेंट में बहुत सारे दोस्त इस हवाले से अपनी कंट्रीब्यूशंस अपने जो है ना वर्किंग कर रही हैं। मगर मैंने अपने इस यूट्यूब चैनल के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जिसके ऊपर मैंने फोकस किया है कि वो है जस्टिस फॉर ऑल, कि तमाम लोगों को इंसाफ मिलना चाहिए और इंसाफ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलना चाहिए। और किसी भी फलाही मुआशरे की बुनियाद जिस तरह उसमें तालीम का फ्री होना ज़रूरी है, सेहत के लिए इलाज का फ्री होना ज़रूरी है, इसी तरह इंसाफ का भी फ्री होना ज़रूरी है। अगर आप इस्लामी फलाही रियासत के आइडियोलॉजी रखते हैं, इस नज़रिए के ऊपर आप कायम हैं, तो जस्टिस फॉर ऑल एंड फ्री जस्टिस के ऊपर आज तक इस प्रोफेशन में बहुत कम हुआ है। आल्दो कि बहुत सारे दोस्त इस वाले में सोशल वर्किंग कर रहे हैं अपने अपने लेवल के ऊपर, ज़ाती लेवल के ऊपर, इनफरादी लेवल के ऊपर, बहुत सारे गरीब लोगों को, लिटिगेंट्स को फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो अदालती पैरवी लिटिगेशंस इसमें हेल्प कर रहे होते हैं, लेकिन उनकी कोई जो है ना उसकी यूनिफॉर्मिटी कोई नहीं। उसकी यूनिफॉर्मिटी के लिए मैंने ये कोशिश की है, मेरी ये काविश है कि मैं अपने इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए एक तो अपने इस प्रोफेशन के जो यंगस्टर लॉयर्स हैं उनको इस बात के ऊपर आमादा करूं कि आप लोगों की इस प्रोफेशन के अंदर बहुत ज़्यादा खिदमत कर सकते हैं। वकील एक ऐसा प्रोफेशन है, इस प्रोफेशन में अगर आप लोगों के इंसाफ के हुसूल के लिए आपने एक कदम भी उठाया तो वो आपकी नेकी जो 40 साल इबादत से अफजल हो जाएगी। अगर आपने इस पैशन के अंदर किसी गरीब कोई अमदाद की, उसको दरख्वास्त को लिख कर दे दी, बुनियादी कोई एप्लीकेशन दे दी, उसको अदालत तक रसाई हासिल करके दे दी, या वो जिस पेचीदगी में वो फंसा हुआ है, जिस कानूनी रहनुमाई में आपके पास आया हुआ है, उसको आपने मशवरा बतौर अमीन दे दिया, तो ये भी आपकी बहुत बड़ी कार खैर हो जाए कि उसको इंसाफ के हसूल के लिए साथ चलकर किसी प्लेटफॉर्म पर ले जाकर उसको वो सर्विसेज प्रोवाइड कर दी, तो ये वकालत होती है और इस वकालत में आपका पैशन बहुत ज़्यादा काउंट होता है। तो आने वाले यंगस्टर लॉट जो है वो मेरे दोस्त अहबाब जो है जो इस पैशन को अडॉप्ट कर रहे हैं या अडॉप्ट कर चुके हैं मुझसे जो सीनियर है, कुछ लोग अपने लेवल के ऊपर काविश कर रहे हैं, लेकिन मैं खुसूसी यूट्यूब चैनल के ज़रिए इसकी प्रमोशन को इसलिए ज़रूरी समझता हूँ कि इस वक्त सोशल मीडिया के दौर में लोगों को किताब बीनी का बहुत कम शौक है, किताबें पढ़ने का कम शौक है। सोशल मीडिया के अगर आप यूज़र हैं तो सोशल मीडिया के ज़रिए
آپ لسننگ کے ذریعے زیادہ جو ہے لرننگ وہ حاصل کر سکتے ہیں، زیادہ آپ چیزوں سے آگاہی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو میرے یوٹیوب بنانے کا مقصد کوئی آمدن جنریٹ کرنا نہیں ہے، مگر میری یہ کوشش ہے کہ جتنا میرا نیٹ ورک اس چینل کے ذریعے بڑھتا جا رہا ہے، دوست میرے ساتھ رابطے میں آ رہے ہیں، جتنے مجھے ویورشپ مل رہی ہے، جتنے لوگ میرے ساتھ سوشلی ان کانٹیکٹ ہوتے جا رہے ہیں، تو میں ان سب سے ایک گزارش ضرور کرتا ہوں کہ آپ نے غریب لوگوں کو انصاف کی فراہمی کے لیے ان کی مدد ضرور کرنی ہے۔ تو چونکہ یوٹیوب چینل جب ایک خاص عرصے کے بعد مانیٹرائز ہو جاتا ہے، اس اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر جب ہم اس کو فلفل کر کے لے جاتے ہیں، تو پھر اس کی ایک سرٹن لیول کے اوپر آمدن بھی سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ تو اس آمدن کو میں اس اپنی نیٹ ورکنگ، اس اپنی سوشل ورکنگ کے اندر استعمال کروں گا، جو سوشل ورکنگ میں میرے ساتھ میرے دوست لوگوں کو انصاف فراہم کرنے میں لوگوں کی امداد کر رہے ہوں گے، وہ اس کا ڈیٹا بھی کلیکٹ کر رہے ہوں گے، ہم اس کا ڈیٹا بیس بھی تیار کریں گے، کون کون دوست وہ، یہ کوئی بنیادی طور پر کوئی یہ سوشل ورکنگ، لوگوں کی انصاف کے لیے خدمت کرنا، یہ کوئی کسی کا دکھاوا نہیں ہوتا، نیکی دکھاوے کے ساتھ نہیں کی جاتی، بلکہ نیکی کا اور دوسرے کی مدد کا تو پیرامیٹر اور پیمانہ یہ ہونا چاہیے کہ آپ نے اگر دائیں بازو سے کسی کی امداد کی ہے تو بائیں بازو کی اس کو خبر نہیں ہونی چاہیے۔ تو انشاءاللہ عزیز، ہم اپنے اس یوٹیوب چینل کے ذریعے بہت سارے لوگوں کو اس میں پروموٹ بھی کریں گے، جو دوست انصاف کی فراہمی کے لیے لوگوں کی امداد کریں گے، غریب لوگوں کو انصاف مفت فراہم کریں گے، ہم ان کی پروموشن بھی کریں گے اور ان کی شہرت کا انشاءاللہ ذریعہ بھی بنیں گے، اور انشاءاللہ اپنے اس سوشل نیٹ ورکنگ یوٹیوب کے ذریعے ہم بہت سارے دوستوں کو اس پلیٹ فارم پہ لا کر ان کی جو تعلیمی قابلیت ہے، ان تعلیمی قابلیت کو بھی اجاگر کریں گے، تاکہ لوگ ان کی تعلیمی قابلیت سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں، ہمارے پروفیشن میں بہت قسم کی مقدمہ بازی ہوتی ہے، کچھ دیوانی کیسز ہوتے ہیں، فوجداری کیسز ہوتے ہیں، ریونیو کیسز ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ بہت ساری مائنر لیٹیگیشنز ہوتی ہیں، جس طرح سمری ٹرائلز ہوتے ہیں ہمارے اندر، ان کے اوپر کوئی خرچہ نہیں ہو رہا ہوتا، جس طرح کنزیومر کورٹس ہوتی ہیں۔ تو ان ساری معاملات کے اوپر جو دوست ہمارے ساتھ اس نیٹ ورکنگ میں آئیں گے، اس یوٹیوب چینل میں ہمارے ساتھ انگیج ہوں گے، ہم انشاءاللہ ان کی پروموشن بھی کریں گے، اور اس چینل کی جو آمدن ہے وہ ان سب لوگوں کے درمیان ڈسٹریبیوٹ کریں گے، جو اپنے دوستوں کو، اپنے حلقہ احباب میں جو چیریٹی فنڈ ہے وہ لوگوں کو دیا کریں گے، اور لوگوں کو انصاف کی فراہمی کے لیے اپنی سروسز فری آف کاسٹ فراہم کریں گے۔ اور جب فری آف کاسٹ سروسز لوگوں کو پرووائڈ کی جائے گی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہے کہ جب آپ نے کسی کو انصاف کی فراہمی کے لیے ایک لمحہ آپ نے کسی کو دے دیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کی وہ لمحہ، اس کے جو ہونے والا اس کی جو گیننگ ہے وہ 40 سال عبادت سے افضل ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ فرائض آپ کے اوپر ختم ہو جاتے ہیں، مگر افضلیت کی بات ہے کہ اس پروفیشن میں اتنی بڑی افضل عبادت ہے کہ لوگوں کی آپ جو ہے انصاف کے حصول کے لیے آپ جو ان کی خدمت کر رہے ہیں، ان کی جو مدد کر رہے ہیں، اور اس کے اگینسٹ اگر آپ جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں وہ تو آپ کو جو ہے اس میں کمپنسیشن دیں، لیکن جو افورڈ نہیں کر سکتے مگر اس کو بھی مشورہ اسی طرح دیا جائے جس طرح کے ہم لوگ پیسے لے کر، مشورہ فیس لے کر، یا فیس لے کر کسی کی ہم خدمت کر رہے ہوتے ہیں، یا ان کو انصاف کی دہلیز تک لے جا رہے ہوتے ہیں، ان کو اور کورٹس کو اسسٹ کر رہے ہوتے ہیں، اسی طرح وہ لوگ کہ جن سے ہم کوئی چیز بھی چارج نہیں کر رہے، مگر ان کو بھی وہ مشورہ اور ان کی بھی وہ خدمت اسی طرح کر رہے ہوتے ہیں کہ جیسے کہ ہم نے ان سے چارج، اور ان کے اوپر اس احسان کا جتاوا بھی نہیں ہوگا، ان کو جتلانا بھی نہیں ہوگا کہ ہم نے ان کے اوپر کوئی احسان کیا ہوگا۔ تو اس حوالے سے ہم مزید پروموشن کرتے رہیں گے، اور اس یوٹیوب چینل کی اویئرنیس اور اس کی مزید زیادہ آگہی وہ لوگوں کو دیتے رہیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، وما علینا الا البلاغ۔